our respected President of the session, Professor Wasim Saab, and dear scholars, students, ladies and gentlemen. The title of my paper is Iranian Revolution and Islamic Unity, the Role of Ayatollah Khamenei. This paper is of, I think, 13 pages. I would like to explain just the headings on the basis of which I prepared this paper, but there is no actually power presentation program over here, and I just narrate 7 or 8 points, and these points are just for information. You all know how these two great leaders, Imam Khomeini and Khamenei, how they worked, and what is now Iran is working on, what type of strategy the Iran is going on, how the Iranian people think, how they prepare themselves, what type of Islam they are exercising there in their lives. And here first टॉपिक इज फर्स्ट बर्दाश्त नहीं करता, सुन्नी शिया की तरह से अलग से बात है। जहाँ तक तफरक़े की बात है, खामनाई साहब ने ये कोशिश की है, खमैनी साहब ने ये कोशिश की है, और ईरान वाले लोगों का माइंड सेट चेंज करने के लिए जो इन दोनों लोगों ने और उसके साथ अवाम ने, सबसे बड़ी बात यह है कि ईरानी जो लोग हैं कितने पेशेंस वाले हैं। ये तारीफ उस वक्त होगी कि जब तुम जाकर देखो भैया हम और आप कि हाउ दे बिहेव, हाउ दे लिव विद इस्लाम एंड इन इस्लाम, तब बात पता चलेगी कि रहते क्या है। इसमें कुछ चीज़ें थी कि यूनिटी इज़ एसेंशियल एलिमेंट इन द सेक्स। आप अपने तौर से बिलीव करें, सजदे में जाके सारे बराबर हैं, और खड़े होकर आप लोग कोई हाथ बांधता है कोई खोलता है। तो इमाम खोमैनी साहब ने भी ये कहा था, खामनाई साहब भी ये कहते हैं कि ये मुसलमान हैं, दो सेक्ट हैं बड़े, शिया और सुन्नी, वो हाथ बांधने और खोलने की बात करते हैं और दुश्मन उनके हाथ काटने की बात करते हैं। दिस वी शुड नॉट डू। इसमें पहला पॉइंट ये है कि यूनिटी इज एसेंशियल एलिमेंट इन द सेक्स। जो भी सेक्ट हैं बाइत्तफाक राय से होगा तो काम चलेगा। जो काबे को मानने वाले हैं, को ऐसा नहीं कि जो नहीं मानने वाला उल्टा होकर सजदा करे। हमको हज करने के लिए वहाँ जाना, वो कहेगा कि यहीं बना लेंगे, दिल्ली में अच्छी खासी जगह बना लेंगे, एक में हज कर लेंगे, क्या फ़र्क पड़ता है ना। इस्लामिक यूनिटी इज़ बेस्ड ऑन म्यूचुअल रेस्पेक्ट। हमको एक दूसरे की इज़्ज़त करना है और इज़्ज़त करना सीखना है। बड़ों की इज्जत करना है, आलमों की इज्जत करना है। सो कॉल्ड आलमों की नहीं कह रहा हूँ जो डिवाइड करते हैं किसी मोहल्ले को, किसी मोहल्ले में अच्छा खासा पुरअमन तरीका दे, आलम को भेज दिए, आलम नहीं लड़ाएगा, सो कॉल्ड आलम लड़ाएगा, वही स्कॉलर भी लड़ाएगा। वहाँ जाएगा झगड़ा करके अपनी दुकान चलाना, ये इस्लाम नहीं सिखाता। इसकी तीसरी बात, मेरा टाइम बता दीजिएगा सर। 2 मिनट। कुछ पता नहीं, वक्त की पाबंदी है साहब, क्या पाबंदी। इस्लामिक यूनिटी इज़ नॉट अगेंस्ट एनी रिलीजन और एनी फेथ। यूनिटी में आके आपको वो पत्थर नहीं लग जाएगा। मेरा यहाँ सबसे बड़ी आपसे गुजारिश है, क्योंकि मेरा सब्जेक्ट इस तरह का है कि इस तरह की बातें मैं करता हूँ, वो किसी को हो सकता है ना अच्छी लगे। मेरी सबसे गुजारिश है, आई आस्क द स्टूडेंट ऑफ MA, PhD एंड ग्रेजुएट कि वाई डू वी प्रे। तुम अपने मम्मा से पूछना, जाके मौलवी साहब से पूछना, मौलवी है ना, और मुल्लानी से पूछना हम इबादत क्यों करते हैं। आप सबसे पूछना हम इबादत क्यों करते हैं। 99.9% पीपल विल से दैट वी जनरली प्रे जस्ट टू गेट हेवन, हमको जन्नत मिल जाए। यही वो करते हैं, नहीं करना, अल्लाह इनको जन्नत नसीब करे। इन लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन के बाद क्या करते हैं, जन्नत नसीब करे। इस्लाम से पूछा जाएगा, कुरान से पूछा जाएगा कि हम क्यों इबादत करते हैं, अल्लाह हमारा अल्लाह राजी हो जाए। सी द डिफरेंस। जन्नत नसीब होने का मतलब है तुम 2 रकात पढ़ी, 2 हुरें आ गई, 2 गुलमा आ गए, 4 पढ़ी तो 4 आ गए। तो ये तो गिव एंड टेक का सौदा ना। तुम अल्लाह के लिए थोड़ी हो, वो है ना, इन्ना सलाती व नौसेगी व महयाई व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ये कहाँ हुआ? तुम्हारा अल्लाह राजी है तो जन्नत दे तो वो उसकी मर्जी, जहन्नम दे उसकी मर्जी। ये सूफियाना जो तरीका है, ये रूहानी जो तरीका है, ये अल्लाह के करीब ले जाता है। फिर आप अल्लाह से उस तरह नहीं डरते जिस तरह आम लोग डराते हैं। आप अल्लाह जो है आपको जन्नत में नहीं जहन्नम में डालेगा, आपका जिस्म जलेगा, इसलिए आप इबादत करते हैं। अल्लाह एक शेर की तरह फाड़ खाएगा, नाउज़ बिल्लाह, इसलिए आप डरते हैं। आप इसलिए डरते हैं कि आप अल्लाह से प्यार करते हैं, और किसी महबूब जब नाराज़ हो जाता है उससे बड़ा कोई डर नहीं हो सकता। आप ये याद रखिए, जब मुसलमान ये करेगा कि अल्लाह से किस तरह प्यार किया जाए, और वो किस बात से नाराज़ होगा, जब अपना आशिक और माशूक जब आशिकी करोगे तो पता चलेगा इश्क क्या चीज़ है।
اور یہ جب عشق پیدا ہو جائے گا تو پھر آپ کے سامنے حلال اور حرام کی تمیز خود بخود آ جائے گی. پھر آپ کو بتانے کا نہیں پڑے گا کہ یہ جنت میں جاؤ گے جہنم میں. وی لیو فار گاڈ, وی ڈائی فار گاڈ, اینڈ اف وی آر لیو اینڈ ڈائی فار گاڈ اٹ مینس وی آر ریئلی مسلمس. اینڈ اے کریکٹر آف مسلم از دیٹ ویئر ایور ہی اور شی گوز ہی از این ایمبیسڈر آف اسلام. اس سے لوگ ڈریں گے نہیں. اس نے تو داڑھی رکھ رکھی ہے یار, اس کے یہاں تو وہ چوغا پہن رکھا ہے, اس نے تو برقع پہن رکھا تھی, تو چور ہوگا. ارے بھائی صاحب, جہاں یہ جائے گا رحمت پھیلائے گا. اور ایسا مسلمان نہیں ہو قبرستان میں بھی جائے تو سب لوگ کھڑے ہو جائیں, بھیا کون آ گیا یہ, ہے نا, اس طرح کا نہیں بننا. یہ خامنہ صاحب کا یہ سپورٹ پورا اچھا خاصا, یہ فلسطین کے بارے میں انہوں نے بات کی ہے. پھر مس انڈرسٹینڈنگ کے بارے میں, جو لوگ ایک دوسرے کی مس انڈرسٹینڈنگ پھیلا کے دکانیں چلانا چاہتے ہیں, فار دا سیک آف گاڈ. اینڈ اٹ از دا ڈیوٹی آف دا اسکالرس دوز ہو آر اسٹینڈنگ. یعنی مجتہدین کی بات ہے, جو عالم لوگ جاتے ہیں وہ جا کے اپنے ممبر سے یہ بات دوسروں کو پہنچائیں. یہ ماں کی گودی سکھاتی ہے اپنے بچے کو کہ وہ تعلیم کس طرح کی لو, اور اس کے بعد جب وہ بدتمیزی کرے گا کسی عورت سے تو عورت کی غلطی نہیں ہے, اس بچے کی غلطی نہیں ہے, اس ماں کی گود کی غلطی ہے. جو ایک پین اگر وہ بچہ لاتا ہے چوری کا تو ماں کہتی ہے, وہ پوچھتی نہیں ہے کہاں سے لائے ہو. یہاں سے شروع ہوتا ہے ہمارے. معاف کریے گا بہت ٹائم, اب میں کیا بتاؤں. پرافٹ آف اسلام از اے سینٹر آف یونٹی. ہم سب ان کو مانتے ہیں, حضرت علی علیہ السلام کو مانتے ہیں, امام جعفر صادق علیہ السلام کو مانتے ہیں. وہ آئمہ کے بھی, اور 4 اہل سنت کے آئمہ ہیں ان کے بھی استاد ہیں, اور ہمارے یہاں جو لوگ ہیں ان کے بھی استاد ہیں. استاد کو مانو, استاد کی نہ مانو تو چکر پڑے گا. یہ بھی ایک سینٹر ہے. اور پھر شیعوں میں, شیعہ کمیونٹی کی بات میں نے آپ بتا دی. ود ان شیعاز اینڈ ود ان سنیز, یہ وہابی, یہ مرجعی, اور کوشش کرتے ہیں ہم آج اگر ایک کوئی فرقہ بن جائے, اس کا کوئی لیڈر بن جائے, اور چند دنوں کے بعد وہ ہم کو بیچ دے, ہم بکنے کے لیے تیار ہیں. ہم کو اپنا حساب کرنا ہے. اور یاد رکھیے, مارننگ میں اگر آپ نیکی کریں گے ایوننگ میں اس کا پھل ملے گا, اور قیامت میں دن تو الاؤنسز الگ سے ملیں گے. اور یہاں اگر بچوں کو حرام کی کھلائیں گے اور آپ کے بچے جو آپ کو تو گاٹ کھائیں گے, کوئی ساتھ نہیں دے گا, بیوی نہیں دے گی, بچے نہیں دیں گے, ماں باپ نہیں دیں گے. آپ کی جتنی انکم ہے اس میں آپ کو گزارا کرنا ہے. اور اگر حرام کی لا کے کھلا کے دیکھ لیجیے گا, میری کیا دیجیے گا, کاغذ سب جھوٹ بول کے چلے گئے. ڈفرینسز کو لاسٹ میں یہ بات میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ ان لوگوں نے جنہوں نے اپنی زندگی دی ہے, ہماری ملاقات ابھی مئی میں ہوئی ان سے, وہاں تہران میں جو ہماری ورلڈ کانفرنس تھی اسلامک فلاسفی کی. آپ اندازہ نہیں کر سکتے صاحب, ان ایسے شخصیات کو دیکھنا, ایسے نہیں کہ وہ ایران کے بڑے انقلاب کے ہیں, وہ دے آر لیونگ. اور انہی کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ کہا نا ایسے لوگوں کے لیے کہ ان کے علم میں درجات بلند کیے. تو بلندی ایسے نہیں ملتی ہے, یہ دل سے جو آواز نکلتی ہے. ہم اپنے ابا کو بھی نہیں مانتے, اور ابا بیٹے کو نہیں مانتا جب تو پیسے ویسے نہیں دے گا. ہم ان لوگوں کو اس لیے مانتے ہیں کہ دے آر ریئلی ایمبیسڈر آف ہیومینٹی. دے سے وٹ گاڈ ہیز سیڈ, اینڈ گاڈ لیوز ان ہیومن بینگس. خدا کو ہماری نمازوں کی, روزے کی, حج کی, زکوٰۃ کی کچھ نہیں ضروری کہ دن اور رات ہم لگیں گے. اللہ کو زبردست ضروری ہے, وہ غنی ہے. اس کو ہمیں جو ضرورت ہے اپنی پیوریفیکیشن کی ہے. اور کمیونیکیشن ہمارا یہ ہو کہ ہم کسی کو بد دعا نہ دیں, اور جو ہی ہم بد دعا دینا شروع کر دیں گے تو خدا ہماری اگر سنتا تو کوئی آدمی زندہ نہ رہتا. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سوری ٹو ڈسٹرب.